अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि आलिम शाह उस्मान को कह रहा था तुम्हें इसी किले में ही फांसी दी जाएगी, जिसके बाद उस्मान ने कहा था तुम्हारा भी अंजाम होगा आलिम शाह। इस किस्त के आगाज़ में आलिम शाह कोनूर अल्प को कहता है उस्मान कुछ ज़्यादा ही मेरे पाँव में आ रहा है कोनूर, कल इसे फांसी दे देंगे। इसकी मौत गुंदुज़ और काई वालों के लिए फ़ायदेमंद होगी। कोनूर कहता है गुंदुज़ साहब इसकी इजाज़त नहीं देंगे। तो आलिम शाह गुस्से में कहता है क्या मुझे इजाज़त की ज़रूरत है, मैं जो कहूँगा वही करना होगा, गुंदुज़ को हम कोई बहाना बना देंगे। फिर कोनूर कहता है वज़ीर हज़रत सुल्तान का फरमान है कि उस्मान को लाजमी कोनिया लाया जाए। तो आलिम शाह कहता है सुल्तान तख्त पर बैठकर हुक्म जारी करते रहते हैं, तलवार यहाँ मेरी गर्दन पर रखी गई है कोनूर, मेरा फ़ैसला हतमी है। आलिम शाह की नाफरमानी की यही सज़ा है। यह सुनकर कोनूर अल्प कहता है जैसे आप मुनासिब समझें वज़ीर हज़रत। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। गवर्नर उगतो से खुफिया जगह से निकलकर बाहर आता है तो इतने में कुमराल अब्दाल और वो चरवाहा भी वहाँ पहुँच जाते हैं। कुमराल अब्दाल कहता है इस जगह तो उस्मान साहब को होना चाहिए था, हम उनके मुंतज़िर थे। कुमराल अब्दाल को देखकर उगतोस कहता है तुम तो पादरी फ़िलिप हो। तो कुमराल अब्दाल कहता है मेरा नाम फ़िलिप नहीं है, हम अल्लाह पर ईमान रखते हैं, मेरा नाम कुमराल अब्दाल है, मैं उस्मान साहब का साथी हूँ। मैंने सुना है कि अब तुम भी उनके दोस्त बन गए हो। यह सुनकर उगतोस अपनी तलवार म्यान में रख लेता है और फिर कहता है हम गद्दारी का शिकार हो गए हैं, उस्मान साहब और कोशिश कैद में हैं और मैं यहाँ भाग आया। यह सुनकर कुमराल अब्दाल बहुत परेशान हो जाता है। फिर चरवाहा कहता है यूसुफ अलैहिस्सलाम को ज़िंदान से निकाल कर महल में पहुँचाने वाला उस्मान साहब को भी ज़रूर निकालेगा। फिर कुमराल अब्दाल कहता है हमें यहाँ नहीं ठहरना चाहिए, हमें कहीं छुपना होगा। इसके बाद वो तीनों एक तरफ चल पड़ते हैं। दूसरी तरफ काई कबीले में गुंदुज़ कह रहा था जब हम अपने भाई को बचाने की कोशिश करते रहे उसने खुद को कुएं में फेंक दिया। उस्मान ने वज़ीर आलिम शाह को मारने की कोशिश की, इसलिए उसे फांसी की सज़ा सुना दी गई है। यह सुनकर सब चौंक जाते हैं। बाला खातून कहती है ये आप क्या कह रहे हैं, कैसी फांसी? तो गुंदुज़ कहता है हाँ फांसी, अब देखते हैं कि उस्मान हमें मज़ीद किन मुसीबतों में डालता है। फिर सलजान खातून कहती है जब सारा जहां तुम्हारे भाई का दुश्मन बन गया है तो तुम क्या कर रहे हो गुंदुज़, यहाँ बैठकर भाई को बुरा भला कह रहे हो। गुंदुज़ गुस्से में खड़ा हो जाता है और कहता है मैंने अपने भाई की जान बचाने के लिए खुद को पेश कर दिया है, मैंने उसे सरदारी से हटा दिया है। दूसरी तरफ बिलाजी किले में फांसी का फंदा तैयार कर दिया गया था। एक आदमी घंटी बजाते हुए ऐलान कर रहा था कि अजीम ईसा ने हमारी दुआएं सुन लीं, हमारे सिपाहियों के कातिल उस्मान को बिलाजी किले में फांसी दी जाएगी। शैतानों के सरबराह उस्मान और उसके सिपाहियों को आज ही फांसी दी जाएगी, हमारा इंतकाम लिया जाएगा। यह सुनकर किले के लोग पुरजोश हो जाते हैं और उस्मान के खिलाफ नारेबाजी करने लगते हैं। आलिम शाह भी बाहर आ चुका था। फिर वो अपने कमांडर फरमान को कहता है कोई मसला नहीं होना चाहिए, उस्मान आज यहीं पर मरेगा। फरमान कहता है ऐसा ही होगा वज़ीर हज़रत, हर चीज़ आपके हुक्म के मुताबिक तैयार की गई है। इस दौरान कोनूर अल्प पुरस्कून अंदाज में एक तरफ खड़ा था। दूसरी जानब काई कबीले में गुंदुज़ कह रहा था वज़ीर ने मेरी बात सुन ली और उस्मान के गले से फांसी का फंदा निकाल दिया। यह सुनकर सलजान खातून कहती है वो शैतान बगैर वजह के कुछ नहीं करता, उसने तुम्हारी बात कैसे मान ली, बताओ ज़रा उसने बदले में क्या तलब किया गुंदुज़? तो गुंदुज़ कहता है वज़ीर के मुताबिक अब इस खित्ते में मैं उसका दायां बाजू बनूंगा, उसके हुक्म से सरदारी जिरगा बुलाया जाएगा। यह सुनकर मालून खातून और बाला खातून बहुत गुस्से में आ जाती हैं और गुंदुज़ को कहती हैं कि हम हरगिज़ ऐसा नहीं होने देंगे, सरदारी की निशिस्त सिर्फ उस्मान की है। तो गुंदुज़ कहता है और आप लोग क्या चाहते हैं कि कबीला बर्बाद हो जाए और हर किसी को मौत के घाट उतार दिया जाए? अब और कोई रास्ता नहीं है। अगर उस्मान पहले ही सुल्तान के हुजूर पेश हो जाता तो ऐसा कुछ ना होता। यह सुनकर सलजान खातून कहती है मैं तुम्हें कभी पहचान ही नहीं पाई गुंदुज़, मेरा जाना पहचाना गुंदुज़ ऐसा कभी ना करता और अपने भाई के पीछे खड़ा होता। इसके बाद गुंदुज़ कहता है अब मैं अपने अब्बाओ इदाद के कबीले को मज़ीद बर्बाद होने की इजाज़त नहीं दूंगा। अब से अगर कोई मेरी बात के ख़िलाफ़ गया तो मैं समझूंगा कि वो सरदार की बात के ख़िलाफ़ गया है। यह सुनकर बाला और मालून खातून वहाँ से चली जाती हैं। सलजान खातून भी जाते हुए कहती है गुंदुज़ साहब इंसान को देखभाल कर कदम रखने चाहिए ताकि बाद में उसे पछताना ना पड़े। गुंदुज़ कहता है मैं कदम रखने की जगह अच्छी तरह से जानता हूँ वालिदा। फिर सलजान खातून वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ उस्मान और उसके साथी बिलाजी किले के जिंदान में मौजूद थे। उस्मान अपने सिपाहियों से मुखातिब होकर कहता है मेरे बहादुरों, मैं गवाह हूँ कि तुम सब हक ताला के रास्ते पर चलते रहे हो और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकसद के लिए अपनी तलवारों से काफरों की गर्दनें उतारते रहे हो, मेरे साथ बेशुमार मुश्किल रास्तों से गुजरे हो। अब यजीद यजीदियत दिखाएगा। अगर हमारे नसीब में हज़रत इमाम हुसैन की तरह शहीद होना हुआ तो कितनी लुत्फ़ वाली बात होगी, हम शोहदा में शुमार होंगे। यह सुनकर सब सिपाही कहते हैं
الحمدللہ حضور۔ دوسری جانب گورنر اوگاتوس چرواہے کے ٹھکانے پر پہنچ چکا تھا اور کہہ رہا تھا، نکولا اب تک میرے کمانڈروں کو خرید چکا ہوگا، مگر کچھ ایسے ہیں جنہیں خریدا نہیں جا سکتا، وہ میرے وفادار ہیں، مگر ان تک پہنچنا ناممکن ہے۔ یہ سن کر چرواہا کہتا ہے، اگر تم ان کی وفاداری پر اس قدر پر یقین ہو تو میں ان کو لاؤں گا، اگر وہ واقعی وفادار ہیں تو میرے ساتھ ضرور آئیں گے۔ اوگاتوس کہتا ہے، میں تمہارا احسان مند ہوں، اگر تم ایسا کر سکو تو عثمان کے حوالے سے معلومات بھی آ جائے گی۔ جولیا کی غداری کی وجہ سے عثمان اس وقت نکولا اور وزیر کے قبضے میں ہے، وہ اسے مار ڈالیں گے۔ یہ سن کر کمرال ابدال کہتا ہے، اگر عثمان صاحب مارے گئے تو شہید ہوں گے۔ میرا رب شہیدوں کے لیے کہتا ہے کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل ہوئے، اللہ ان کے اعمال کو ہرگز رد نہیں کرے گا، شہیدوں کا خون رائیگاں نہیں جاتا گورنر۔ دوسری جانب عثمان کہہ رہا تھا، میں جانتا ہوں کہ اگر میں مارا بھی گیا تو ہمارا مقصد ادھورا نہیں رہے گا، ہمارا چھوڑا گیا اسلام کا پرچم ہماری بہادر اولاد بلند کرے گی۔ کائی کے بہادر سپاہیوں، میں آپ سب سے راضی ہوں، اللہ تعالیٰ بھی آپ سے راضی ہو، میں آپ لوگوں کو اپنے حقوق معاف کرتا ہوں، آپ لوگ بھی معاف کر دیں۔ تو عثمان کے سب ساتھی کہتے ہیں، ہم بھی معاف کرتے ہیں حضور، ہم آپ سے راضی ہیں۔ کچھ دیر بعد جولیا وہاں آ کر کہتی ہے، کیا تم سب مرنے کے لیے تیار ہو؟ جب تم رسی کے ساتھ لٹک رہے ہوگے تو میں بڑی خوشی سے تمہارا نظارہ کروں گی۔ تو عثمان کہتا ہے، ہم اگر مر بھی جائیں تو شہید ہوتے ہیں، ہمیں پھانسی کے پھندے کا کوئی خوف نہیں ہے، لیکن اگر ہم زندہ رہے تو اپنے لیے قبریں کھود کر خود ان کے اندر داخل ہو جانا۔ اس کے بعد جولیا سپاہیوں کو اشارہ کرتی ہے تو وہ عثمان اور اس کے ساتھیوں کو پکڑ کر باہر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ اسی دوران نکولا ہرمن کایا قلعے میں پہنچ جاتا ہے جہاں ماری اکیلی موجود تھی۔ نکولا کو دیکھ کر ماری اپنے سپاہیوں کو کہتی ہے، اس آدمی کو باہر نکالو اور آئندہ اسے میرے قلعے میں داخل مت ہونے دینا، لیکن کوئی بھی سپاہی ماری کی بات نہیں سنتا۔ پھر ماری نکولا کو کہتی ہے، اگر اس قلعے میں تم نے مجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو بہت بھاری قیمت چکاؤ گے۔ تو نکولا کہتا ہے، اتنی پر یقین مت ہو ماری، کیونکہ اب یہ قلعہ تم لوگوں کا نہیں رہا، تمہارے پیارے بھائی کوسس نے عثمان کے ساتھ مل کر وزیر کو قتل کرنے کی کوشش کی، یعنی کوسس اب ایک غدار ہے اور غداروں کو سزا دی جاتی ہے۔ یہ کہہ کر نکولا گورنر والی نشست پر بیٹھ جاتا ہے اور پھر کہتا ہے، ہرمن کایا قلعہ اب میرا ہے اور کوسس کا فیصلہ اب شہنشاہ کرے گا، اب تم آرام سے یہ قلعہ میرے حوالے کرو گی یا میں کچھ اور کروں؟ تو ماری کہتی ہے، میں ہرگز ایسا نہیں کروں گی۔ یہ کہہ کر ماری سپاہیوں کو آواز دیتی ہے تو کمانڈر سیمیول اور سپاہی اندر آ جاتے ہیں۔ پھر ماری انہیں کہتی ہے، اس آدمی کو یہاں سے نکالو سیمیول، لیکن سیمیول کہتا ہے، آیا نکولا، میں اور میرے سپاہی اب آپ کے حکم کے ماتحت ہیں۔ یہ سن کر ماری پریشان ہو جاتی ہے اور کچھ مزاحمت کرتی ہے، لیکن نکولا کا آدمی اسے قابو کر لیتا ہے۔ پھر نکولا کمانڈر سیمیول کو کہتا ہے، اگر وہ ہمارا نیا داماد ترگت اس قلعے میں آئے تو اسے قتل کر دینا، ذرا برابر بھی مت ہچکچانا، اسے زندہ مت جانے دینا یہاں سے۔ یہ سن کر سیمیول باہر چلا جاتا ہے۔ پھر ماری کہتی ہے، تم کبھی کامیاب نہیں ہو پاؤ گے نکولا، تمہیں اپنی حرکتوں پر افسوس ہوگا۔ پھر نکولا کہتا ہے، آرگوس، ماری کو میرے قلعے لے جاؤ، میں اپنے کام ادھورے چھوڑنا بالکل پسند نہیں کرتا، اس دن تمہیں مر جانا چاہیے تھا، اب میرا غصہ اور بھی شدید ہو گیا ہے ماری، ہم اینا گول میں ملیں گے۔ یہ کہہ کر نکولا ماری اور کورنیلیا کو لے کر چل پڑتا ہے۔ دوسری طرف بلاجے قلعے میں عثمان اور اس کے ساتھیوں کو سزائے موت دینے کے لیے باہر لایا جاتا ہے۔ قلعے کے لوگ ان کے خلاف کافی نعرے بازی کرنے لگتے ہیں۔ عثمان کو عالم شاہ کے سامنے کھڑا کر دیا جاتا ہے تو عالم شاہ کہتا ہے، پہلے عثمان کو پھانسی دی جائے گی اور اس کے بعد اس کے سپاہیوں کو۔ عثمان عالم شاہ کے قریب آ جاتا ہے تو عالم شاہ مسکرانے لگتا ہے، پھر عثمان سارے لاتے ہوئے آگے بڑھ جاتا ہے۔ اسی دوران نکولا بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور عثمان کی طرف دیکھ کر بہت خوش ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد عثمان کے تمام سپاہیوں کے گلے میں بھی رسیاں ڈال دی جاتی ہیں اور عثمان کو بھی پکڑ کر پھانسی کے پھندے کی طرف لایا جاتا ہے۔ سب لوگوں کی توجہ عثمان کی طرف ہو جاتی ہے۔ پھر نکولا کہتا ہے، آخر کار اس کا انجام ہو رہا ہے۔ اس کے بعد عثمان کے گلے میں پھانسی کا پھندا ڈال دیا جاتا ہے تو عثمان پرسکون انداز میں ایک گہری سانس لیتا ہے اور پھر کہتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی غالب نہیں۔ عثمان کے سب سپاہی بھی کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی غالب نہیں۔